मैं दुल्हन बनकर अपने शोहर का इंतजार कर रही थी। मैंने सोचा था कि अपनी नई जिंदगी का आगाज एक हसीन अंदाज से करूंगी, पर अक्सर ऐसे नहीं होता जैसा कि हम सोचते हैं। मैं एक गरीब खानदान से ताल्लुक रखती थी। हमारे खानदान में ये रिवाज था कि शादी से पहले लड़कियां उस लड़के को नहीं देख सकती थीं और ना ही उस लड़के से बात करती थीं जिससे उसकी शादी तय होती है। हमारे खानदान में इस चीज को बुरा समझा जाता था कि रिश्ता हो या मंगनी, लड़का और लड़की आपस में बात नहीं करते थे। अगर ये पुराने जमाने का रिवाज हमारे खानदान वालों ने खत्म कर दिया होता तो शायद के कई लड़कियों की जिंदगियां तबाह होने से बच जाती। मेरा शोहर जब शादी की रात मेरे कमरे में आया तो मेरे दिल में एक अजीब सी हसरत थी कि एक हसीन लड़का मेरे पास बैठेगा और एक हसीन अंदाज से मेरा घूंघट उठाएगा, मुझसे प्यार भरी बातें करेगा, वो सारी ख्वाहिशात शेयर करेगा जो उसने अपने और मेरे मुस्तकबिल के लिए सोची होंगी। मगर हकीकत उसके बरअक्स थी। उसने मेरा घूंघट उठाने की बजाय मुझसे कहा कि जाओ कपड़े तब्दील करके आओ। ये एक अजीब रवैया था। मैंने एक शादीशुदा जिंदगी के बारे में कभी किसी के मुंह से ऐसा नहीं सुना था कि कोई अपनी बीवी के साथ पहली रात ऐसा रवैया अख्तियार करे, जबकि दुल्हन को तो उस रात मुंह दिखाई में दूल्हा एक तोहफा भी देता है। लेकिन मेरे शोहर ने तो मुझे कोई तोहफा नहीं दिया था और जो मेरे साथ हो रहा था उस रवैये को कबूल करने के अलावा मेरे पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं था। ना ही मैं कुछ बोल सकती थी, क्योंकि हमारे मुआशरे में वालिदैन अपनी बेटियों को समझा देते हैं कि ससुराल से बस तुम्हारी लाश आनी चाहिए। जब मैं अपनी दुल्हन वाला जोड़ा तब्दील करके आई तो मैंने कमरे में आने के बाद अपने शोहर पर हल्की सी नजर डाली तो मैंने देखा उसका रंग सांवला था और वो मेरी उम्र से 10 साल बड़ा महसूस होता था। उसके चेहरे पर शादी को लेकर जरा बराबर भी कोई खुशी नहीं थी। रवैया तो ऐसे था जैसे उसके अल्फाज मेरे दिल पर तीर चला रहे हों। गिला मुझे सिर्फ अपने माँ बाप से था। अगर वो मेरी मर्जी को अहमियत नहीं देना चाहते थे तो ना देते, मगर जो रिश्ता उनकी मर्जी से हुआ था उस इंसान में कोई भी ऐसी चीज नहीं थी कि मैं अपने दिल को सुकून दे सकती। उसके रवैये ने तो वैसे ही मेरा दिल बेजार कर दिया था। मैं सुबह उठी तो हमारे कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। वो मेरी सास थी। उन्होंने मेरा नाम पुकार कर कहा, शुमाइला बहू, उठकर वलीमे के लिए तैयार हो जाओ, मेहमान भी आने वाले होंगे। ये कहकर वो चली गईं। आज हमारा वलीमा था। मैं और मेरा शोहर बस मियाँ बीवी ही थे। हमारे दिल बिल्कुल भी नहीं मिलते थे। मैं फ्रेश होकर कमरे से बाहर आई तो मेरी सास मेरे वलीमे का जोड़ा लिए मेरे कमरे में बैठी थीं। वो बहुत प्यार करने वाली औरत महसूस होती थी। मैंने उनसे जोड़ा पकड़ा और तैयार हो गई। उसके बाद वलीमे के लिए हम सब मैरिज हॉल पहुंचे। हमारे वलीमे के लिए शानदार इंतजाम था, मगर क्या फायदा इन सब चीजों का जब शोहर ही ऐसा हो। मैं अभी सोफे पर बैठी ही थी कि मेरी नजर एक हसीन से चेहरे पर पड़ी। उसके चेहरे को देखकर ऐसा महसूस होता था जैसे अल्लाह ताला की तरफ से चेहरे पर नूर हो, मगर उसके साथ उसके चेहरे पर उदासी भी थी। थोड़ी देर बाद सब मेहमान आ गए। अभी हमारे वलीमे का फंक्शन होना ही था कि मेरी सास मेरे पास आकर बैठ गई, मुझसे सबका तारुफ करवाने लगी। मैं ये देखकर हैरानो परेशान रह गई जब मेरी सास ने मेरा तारुफ उस लड़के से करवाया जिसके चेहरे से मेरी नजर नहीं हट रही थी। मेरी सास ने बताया कि वो मेरे शोहर का कजन है। उसका नाम मुगीस था और हमारे पड़ोस वाले घर में ही रहता है। मुगीस ने मुझे सलाम किया और हाल चाल पूछने लगा। मुझसे बात करने के दौरान उसने मेरी तरफ नजर भी नहीं उठाई थी। उसके लहजे में इतनी मिठास थी कि मैं उस वक्त एक गहरी सोच में मुब्तला हो गई। मेरे शोहर और मुगीस में जमीनों आसमान का फर्क था। वो एक मीठे लहजे वाला शरीफ लड़का था और मेरा शोहर बद शक्ल और बद जुबान आदमी था। मेरे शोहर के लहजे में जरा भी मिठास नहीं थी। हर बात पर गुस्सा करना, तंज करना मेरे शोहर गुलजार की आदत ही बन गई थी। गुलजार की सोच मुझसे इसलिए भी नहीं मिल रही थी क्योंकि उसकी और मेरी उम्र में बहुत फर्क था। वलीमा खत्म हो गया। हम घर चले गए थे। बस शाम होने वाली थी। मैं इस कदर थक गई थी कि मैंने जल्दी से कपड़े तब्दील कर लिए और प्यारा सा सूट पहन लिया। मैं नई नवेली दुल्हन थी। इन दिनों में तो सभी लड़कियां सजती संवरती हैं। मेरा शोहर गुलजार कमरे में आया। जैसे ही गुलजार की नजर मुझ पर पड़ी, मुझे लगा कि मुझे कहेंगे कि बहुत हसीन लग रही हो, मगर वो तो फौरन से बोला, ये क्या पहना है। मैंने कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद कहा, खैरियत तो है गुलजार, आप इतने गुस्से में क्यों हैं।
گلزار نے غصے میں کہا، چمک دھمک والے سوٹ مجھے پسند نہیں ہیں، اٹھو تبدیل کر کے آؤ۔ میں تو سکتے میں آ گئی تھی کہ نئی نویلی دلہن کو ایسے کون کہتا ہے۔ میں چاہتے ہوئے بھی کچھ نہ بول سکی۔ میں نے سوٹ اتار دیا۔ مرد کبھی بیوی کی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتا، خود اپنی ہر بات منوا لیتا ہے۔ میری شادی کو 1 ماہ گزر گیا تھا۔ میں نے کچن کا کام اور گھر کا سارا کام سنبھال لیا تھا۔ میں اسی مہینے میں دیکھ چکی تھی۔ میرے شوہر کی ماں میری ساس بہت اچھی عورت تھی۔ ان دنوں مغیث کے رشتے کی باتیں ہو رہی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ رشتوں کی ساری زنجیریں ٹوٹ جائیں اور وہ میرا ہو جائے۔ زندگی اس طرح گزر رہی تھی، ٹوٹے ہوئے ارمانوں کے ساتھ۔ میں جب روز صبح اٹھتی، کام میں مصروف ہو جاتی۔ میرے شوہر کا کزن مغیث قرآن مجید کا حافظ تھا۔ جب وہ صبح تلاوت قرآن پاک کرتا تو اس کی آواز ہمارے گھر میں بھی آ رہی ہوتی۔ قرآن پاک کی تلاوت سن کر میرے دل کو سکون مل جاتا، شاید اسی لیے اس کے منہ پر اتنا نور تھا۔ ایک دن میری طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی۔ میرا شوہر گلزار گھر پر نہیں تھا۔ جب میری ساس نے مغیث سے کہا کہ بیٹا شمائلہ بہو کو ڈاکٹر کے پاس لے چلو، مغیث نے پہلے اپنی ماں سے اجازت لی اور پھر مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ راستے میں میری بہت چاہت تھی کہ وہ مجھ سے بات کرے، مگر اس نے ایک بات بھی نہیں کی۔ اس میں تو بہت حیا تھی۔ میں سوچتی تھی بھلا یہ کیسے ممکن ہے، اتنی ساری خوبیاں ایک ہی انسان میں ہوں، مگر میرے سامنے مغیث ایک زندہ مثال تھا۔ میرے دل میں اس کی عزت اور پیار دونوں بڑھ گئے تھے، اور دوسری طرف ہر روز میرے شوہر ایسی حرکت کرتا تھا جس سے میں اور دور ہو جاتی تھی، جیسے گلزار نے اس رات کی تھی جب مجھ سے کہا کہ میرا سوٹ لا کر دو۔ کمرے میں ٹی وی کا شور بہت تھا، اس لیے گلزار کے ایک بار کہنے سے مجھے آواز نہیں آئی۔ پھر گلزار نے مجھے اتنے غصے میں بلایا کہ جو شور کمرے میں تھا وہ بھی مدھم پڑ گیا۔ گلزار نے مجھے کہا کہ مجھے کان والے ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے۔ یہ بات میرے دل کو لگی کہ اس نے چھوٹی سی بات پر مجھے کان کا مریض بنا دیا۔ میں چاہ کر بھی اپنے شوہر گلزار کے قریب نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میرے دل میں دن بدن مغیث کی محبت بڑھتی جا رہی تھی۔ اس بات کا انجام مجھے بالکل معلوم نہیں تھا۔ مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہو کیا رہا ہے۔ مجھے جب موقع ملتا میں مغیث کے گھر چلی جاتی اور اسے دیکھتی رہتی، مگر مغیث تھا کہ کبھی آنکھ اٹھا کر نہ دیکھتا تھا۔ میں مغیث کے کمرے میں چلی جاتی، وہ نماز پڑھ رہا ہوتا۔ میں اپنی نصیب پر روتی تھی کہ میری شادی مغیث سے ہو جاتی تو کتنا اچھا تھا۔ آخر میرے نصیب میں اس جیسا شوہر کیوں نہیں تھا؟ میرے اور گلزار کے بیچ صرف ایک رشتہ تھا، بس، اور کوئی رشتہ نہیں تھا۔ جبکہ میاں بیوی تو ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں، مگر گلزار نے مجھے وہ مقام نہیں دیا تھا۔ میں جب کھانا بناتی تو مجھے مغیث کا خیال ہوتا۔ میں اس کی پسند کا کھانا بناتی۔ مجھے پتا تھا کہ میں غلط کر رہی ہوں، لیکن میرے بس میں کچھ بھی نہیں تھا۔ میں بھی ایک لڑکی تھی، میرے بھی جذبات تھے۔ میرا شوہر سارا دن کام پر ہوتا، رات کو گھر آتا اور ہمیشہ میرے ساتھ غصے میں بات کرتا۔ میں ہر ممکن کوشش کر چکی تھی گلزار کو خوش کرنے کی، مگر ہر بار ناکام ہو چکی تھی۔ مغیث نے گریجویشن کی ڈگری حاصل کی تھی، وہ سرکاری نوکری کی تلاش میں تھا۔ میری ساس مجھے خود کہتی تھی کہ اگر تم بور ہو جاؤ تو مغیث کے گھر چلی جاؤ۔ مغیث کی ماں میرے ساتھ بہت باتیں کرتی تھی۔ میں مغیث سے کوئی سوال کرتی تو وہ میری باتوں کا جواب لازمی دیتا تھا، لیکن اس کی باتوں سے لگتا تھا کہ اس میں ایک لحاظ تھا۔ ایک طرف میرا شوہر گلزار تھا جس میں بالکل بھی لحاظ نہیں تھا۔ گلزار اور مغیث میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ میں جب بھی موقع پا کر مغیث کے کمرے میں جاتی، وہ نماز پڑھ رہا ہوتا۔ زیادہ تر یہی ہوتا تھا۔ آخر ایسی کیا بات تھی کہ وہ ہر وقت نماز پڑھتا رہتا تھا؟ اب ہر روز رات کو بلا وجہ گلزار مجھے ڈانٹ دیا کرتے، کبھی مجھ سے پیار سے بات نہیں کی۔ میں چاہتی تھی کہ میرا شوہر بھی مغیث جیسا بن جائے۔ میں نے بہت کوشش کی، اسے بتایا بھی کہ میں کیا چاہتی ہوں، مگر اس دن اس نے میرے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ میں رو رو کر اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتی کہ یا اللہ، میں تو ہر ممکن کوشش کر چکی ہوں اپنے گھر کو بسانے کی، مگر اب یہ میرے بس کی بات نہیں ہے۔ میں تو اپنے گھر والوں کی مرضی مان کر یہ رشتہ نبھا رہی تھی۔ میں اپنے گھر جا کر نہیں کہہ سکتی تھی کہ میں گلزار کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ اگر میں انہیں کہتی تو وہ مجھے جان سے مار دیتے۔ مغیث کو دیکھ کر مجھے تسلی ہو جاتی کہ وہ میرے آس پاس ہے، مگر میں ایک گہرے راز سے بے خبر تھی۔ میں نے سوچا کہ اب میں مغیث کو صرف دوست کی نظر سے دیکھوں گی اور مغیث کو اچھا دوست تو بنا لوں گی،
मैं दिन ब दिन मुगीस के करीब होती जा रही थी, उससे दोस्ती की कोशिश में लगी हुई थी। उसके घर जाकर उसके कमरे में जाने की बार बार कोशिश करती, मगर जब भी उसके कमरे में जाती वो नमाज अदा कर रहा होता। मेरे दिल में एक तजस्सुस था। मैं सोचती कि आखिर में जब भी मुगीस के कमरे में जाती हूँ तो वो नमाज ही पढ़ रहा होता है और नमाज पढ़ने के बाद शिद्दत से दुआ करता है, लेकिन मैं ये नहीं जानती थी कि वो दुआ में क्या मांगता है। मैं उसकी दुआ मांगने के अंदाज से अंदाजा लगा सकती थी उसकी दुआ में शिद्दत है। मैं अक्सर अपनी सास से बात करते हुए मुगीस का जिक्र करती थी, उसकी जिंदगी के बारे में बातें पूछती थी। मुझे अच्छा लगता था मुगीस के बारे में बातें करना, उसकी जिंदगी की रूटीन मालूम करना, लेकिन मुझे डर भी लगता था कि कहीं मेरी सास गुस्सा ही ना कर ले। एक दिन मैं मुगीस के घर आ गई तो उसकी माँ से पूछा कि आप मुगीस की शादी क्यों नहीं करती, या फिर उसकी शादी अभी तक क्यों नहीं हुई। मुगीस की माँ मेरे इस सवाल पर चुप हो गई। मुझे ऐसा लगा जैसे वो मेरी बात को नजरअंदाज करना चाहती हूँ। बस इतना कहा कि वो अभी शादी नहीं करना चाहता। मैं सोच में पड़ गई कि इतना खूबसूरत तरीन लड़का, हाफिज कुरान, नमाज का पाबंद, आखिर क्या वजह हो सकती है कि वो शादी नहीं करना चाहता। मैं उसकी वजह जानना चाहती थी। मैं रोज की तरह मुगीस को नजर भर कर देखती, उससे बातें करने की कोशिश करती, लेकिन मुझे क्या इल्म था कि मुगीस भी मुझे अपना दोस्त मानने लग गया था। अब मैं रोज मुगीस के कमरे में चली जाती। शोहर सुबह जाता और रात को आता और मेरी सास को मेरी कोई फिक्र ही नहीं थी। अब मुगीस के कमरे में जाए बगैर मुझसे रहा नहीं जाता था। मैं उसके कमरे में रोज जाती, लेकिन हैरानगी की बात यह थी कि मैं जब भी उसके कमरे में जाती वो नमाज अदा कर रहा होता। मुझे ये बिल्कुल समझ ही नहीं आता था कि क्या मुगीस सिर्फ मेरे जाने पर ही नमाज अदा करता है या सारा दिन ही नमाज अदा करता रहता है। मैंने ये बात कंफर्म करने के लिए अगले दिन जब मुगीस के कमरे में आना था, मैंने वो वक्त तब्दील करके उससे पहले मुगीस के कमरे में जाना शुरू कर दिया। मैंने देखा मुगीस उस वक्त भी जाए नमाज पर बैठा होता, नमाज या नवाफिल अदा कर रहा होता। इसका मतलब कि वो सिर्फ मेरे जाने पर नमाज अदा नहीं करता था, बल्कि जब उसका दिल होता वो अल्लाह की इबादत में लग जाता। मुझे इस बात का बहुत ज्यादा तजस्सुस था, आखिर वो इतनी शिद्दत से अल्लाह ताला के करीब कैसे हुआ है और क्यों है, क्योंकि मैंने आज से पहले किसी नौजवान को इस तरह नहीं देखा था। मुझे ये बातें अजीब लग रही थी। मैं अपने दिल में मुगीस को अच्छा दोस्त समझती थी। मेरे दिल में उसके लिए एक उलझन सी पैदा होने लगी। आखिर वो इतनी शिद्दत से दुआ क्यों मांग रहा होता है, आखिर क्या वजह है जिसकी बिना पर वो शादी नहीं कर रहा। मैंने सोच लिया कि मैं इसकी वजह खुद तलाश करूंगी। आखिर क्या वजह है, उसे क्या दुख है, वो क्यों शादी नहीं कर रहा। मैंने एक दिन अपनी सास को कहा कि मुझे अपने माँ बाप की याद आ रही है, मुझे अपने मेके जाना है। उन दिनों मेरा शोहर गुलजार काम के सिलसिले में शहर से बाहर गया हुआ था। मैं इस चीज का फायदा उठाना चाहती थी। मैंने अपनी सास से कहा कि मैं एक हफ्ते तक रहकर आ जाऊंगी। मैं घर से निकलकर अपने मेके गई। वहाँ कुछ ही वक्त गुजरा और शाम होते ही मैं वहाँ से निकल आई। मैं अपने ससुराल आने की बजाय मुगीस के घर चली गई। दरवाजा खुला ही हुआ था। मैं चुपके से मुगीस के कमरे में छुप गई। इस दौरान मुझे घर के किसी फर्द ने नहीं देखा था। मैं मुगीस के कमरे में गई। मैंने देखा वो कमरे में मौजूद नहीं था। मैंने इस बात का फायदा उठाया और मुगीस के कमरे में कुछ तलाशियां करने लगी। मुझे महसूस हुआ कि उसके कमरे में कोई आ रहा है। मैं फौरन से उसके कमरे में अलमारी के पीछे छुप गई। मुगीस ने दरवाजा खोला और कमरे में आ गया। रात के 8 बज रहे थे। उसने अपने कमरे में आकर चहलकदमी करना शुरू कर दी, लेकिन शुक्र है कि उसने मुझे नहीं देखा था। मैं अब इस इंतजार में थी कि वो ऐसा कुछ करे कि मुझे उसका राज पता चल जाए। मैं अभी ये सोच ही रही थी कि उसने जाए नमाज उठाई और इशा की नमाज अदा करने लग गया। नमाज के बाद शायद वो नवाफिल अदा कर रहा था, मगर ये तो मैं रोज देखती थी कि उसका ज्यादातर वक्त जाए नमाज पर ही गुजरता था। लेकिन मैं तो यहाँ इस चीज की वजह ढूंढने आई थी कि वो शादी क्यों नहीं करता। मैं उसके कमरे में एक तरफ छुपी रही। फिर कुछ देर बाद जो मैंने देखा और सुना वो तो मेरी समझ से बाहर था। मुगीस नमाज के बाद दुआ करने लगा। उसकी आवाज ऊंची तो नहीं थी, मगर मुझे साफ सुनाई दे रही थी। मुगीस को जो दुआ करते सुना तो मैं हैरान रह गई। पहले तो सिर्फ मैं अपने नसीब को कोसती थी, अब मेरा दिल कर रहा था कि मैं अपने आप को पीटूं, मैं अपने आप को मारूं। मुगीस जो कुछ अपनी दुआ में मांग रहा था
مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا واقعی یہی حقیقت ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگ رہا تھا کہ اس کی پسندیدہ لڑکی آج کسی اور کی بیوی ہے، اس کی پسندیدہ لڑکی کی شادی کسی اور سے ہو چکی ہے، اور اللہ سے رو کر یہ دعا کر رہا تھا کہ وہ اس لڑکی سے شادی کر سکتا تھا، مگر باپ بننے کی صلاحیت مغیث میں نہ ہونے کی وجہ سے اس لڑکی کے گھر رشتہ نہیں بھیجا، بلکہ کسی کو خبر بھی نہیں تھی کہ وہ کس سے پیار کرتا ہے۔ اس کی ماں کو بس یہ پتا تھا کہ اس کا بیٹا باپ نہیں بن سکتا، اسے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ کسی لڑکی کو اس قدر چاہتا ہے۔ مغیث رو رو کر کہہ رہا تھا، اگر وہ لڑکی میری نظروں سے دور چلی جاتی تو مجھے صبر آ جاتا، لیکن اب تو وہ میری آنکھوں کے سامنے ہے، اب میں سارا دن اسے دیکھتا ہوں، مجھے ہر وقت اپنے نصیب پر رونا آتا ہے۔ مغیث کہہ رہا تھا، اے اللہ، میں اس حقیقت کو نہیں جھٹلا سکتا کہ میری من پسند لڑکی ہی میرے کزن گلزار کی بیوی ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے صبر عطا فرما، اسے میرے دل سے نکال دے۔ یہ سن کر مجھ سے رہا نہیں گیا، میں تو پہلے ہی اس کے پیار میں مر مٹ رہی تھی، اب تو میرے اللہ نے بھی میری سن لی تھی، میں اس موقع کو نہیں کھونا چاہتی تھی۔ مغیث نے مجھے ایک شادی میں دیکھا تھا، پہلی نظر میں ہی وہ مجھے دل دے بیٹھا تھا، وہ میرے گھر میں رشتہ بھیجنا چاہتا تھا، پر اس میں باپ بننے کی صلاحیت موجود نہیں تھی، وہ نہیں چاہتا تھا کہ میری زندگی تباہ ہو، اس لیے اس نے اپنے پیار کی قربانی دے دی۔ آج مغیث کی صدا نے میرا دل جیت لیا تھا، میں فوراً وہاں سے باہر نکلی اور اس کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی۔ وہ دعا مانگتے مانگتے چونک گیا، اس نے حیرانی سے سوال کیا، بھابھی آپ کہاں سے آ گئی؟ میں نے کہا، مجھے تمہارا پیار کھینچ لایا ہے۔ اس نے کہا، آپ کیا کہہ رہی ہیں، آپ تو میرے بھائی کی بیوی ہیں۔ میں نے کہا کہ میں اس کے ساتھ بالکل خوش نہیں ہوں۔ میں نے مغیث کو بتایا کہ گلزار کا رویہ میرے ساتھ کیسا ہے، میں گلزار کے رویے سے بیزار ہونے کے بعد سے اس سے پیار کرتی ہوں، لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ تم بھی مجھ سے پیار کرتے ہو۔ میں نے اسے بتایا کہ میں جب بھی گلزار کے غصے کے بعد تمہیں دیکھتی تھی، مجھے تمہارے اندر وہ ساری خوبیاں نظر آتی تھیں جو میں اپنے شوہر میں دیکھنا چاہتی تھی۔ مغیث نے کہا، میرے اندر جو کمی ہے میں اس کے ہوتے ہوئے تمہاری زندگی بالکل خراب نہیں کر سکتا۔ میں نے اس سے کہا کہ صرف اس کے اندر ایک کمی ہے، اس کا میری زندگی میں ہونا میرے لیے خوش قسمتی ہے۔ ہم دونوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم ایک دوسرے کی زندگی کا حصہ بن کر رہیں گے۔ میں نے اپنے گھر والوں کو ساری بات بتا دی کہ گلزار کا رویہ میرے ساتھ بہت برا ہے، وہ مجھے روز مارتا ہے۔ میں نے اپنے زخم بھی انہیں دکھا دیے تھے، اور یہ بات سچ بھی تھی، گلزار کے دل میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ میرے گھر والوں نے میرا ساتھ دیا، میں نے گلزار سے طلاق لے لی، پھر اپنی عدت گزارنے کے بعد مغیث سے نکاح کر لیا۔ مغیث اس قدر پیارا اور دل کا اچھا انسان ہے کہ مجھے اپنے نصیب پر رشک آتا ہے۔ اگر میں اس دن یہ قدم نہیں اٹھاتی تو اپنی زندگی میں کبھی خوشی نہ لا سکتی اور گلزار کے ساتھ بیزار زندگی گزارتی۔ گلزار کا رویہ میرے ساتھ ایسا اس لیے تھا کیونکہ گلزار جس لڑکی سے پیار کرتا تھا، اس لڑکی کے والدین نے اپنی مرضی سے اس لڑکی کی شادی کہیں اور کر دی تھی، جس کی وجہ سے گلزار کا دل دکھا تھا اور وہ نفسیاتی ہو گیا تھا۔ چھوٹی چھوٹی بات پر مجھ سے لڑتا تھا، مگر اب میری اس سے جان چھوٹ گئی تھی۔ خدارا میری والدین سے گزارش ہے کہ اپنی انا یا پھر اپنے پرانے رسم و رواج کی وجہ سے اپنے بچوں کی زندگیوں کو داؤ پر مت لگائیں۔ خدارا ان کی اپنی زندگی کے فیصلے ان کی رضامندی سے کریں۔ اگر میرے والدین میری مرضی پوچھ لیتے یا گلزار کی تصویر دکھا کر میری رضامندی معلوم کر لیتے تو میری زندگی کے اتنے مہینے ضائع نہ ہوتے، اور اگر گلزار کی پسندیدہ لڑکی سے اس کے والدین اس کی مرضی پوچھتے تو گلزار کی زندگی تباہ نہ ہوتی۔ میری والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کی زندگیاں تباہ مت کریں، ان کی مرضی کو ترجیح دیں۔ بچوں کی شادی سے پہلے ان کی مرضی پوچھنا ہر ماں باپ کو اپنا فرض سمجھنا چاہیے۔ اب آپ مجھے یہ بھی بتائیں کہ میں نے گلزار سے طلاق لے کر عدت گزارنے کے بعد مغیث سے شادی کی ہے، میں نے یہ سب ٹھیک کیا ہے یا غلط کیا ہے؟ جبکہ میرے سابقہ شوہر گلزار کو میری کوئی فکر نہیں تھی، اس نے مجھے آرام سے طلاق دے دی تھی۔ کمنٹ سیکشن میں جواب ضرور دیجیے گا۔